बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मत मीडिया चैनल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, बयान किया जाता है कि हज़रत अबू अब्दुल्ला उंदलसी बहुत बड़े बुज़ुर्ग, ज़ाहिद, आबिद और आरिफ बिल्लाह के अलावा हदीस व तफसीर में भी एक माया नाज जलीलुल क़द्र इमाम और मुफ़स्सिर हदीस थे। कहा जाता है कि आपको 30,000 हदीसें हिफ्ज़ याद थीं और कुरान मजीद को तमाम रिवायात में पढ़ते थे। एक मरतबा आपने सफ़र का इरादा किया। आपके तलामिज़ा और मुरीदैन की जमात में से बहुत से तलामिज़ा और मुरीदैन भी आपके साथ चलने लगे, जिनमें हज़रत जुनैद बगदादी और हज़रत शिबली भी थे। हज़रत शिबली ने फरमाया कि हमारा काफ़िला खुदा ताला के फ़ज़ल व करम से नहायत अमन व अमान और आराम व सुकून के साथ बमंजिल मकसूद की तरफ जा रहा था और आगे बढ़ रहा था। हमारा गुज़र ईसाइयों की एक बस्ती पर हुआ। नमाज का वक्त हो चुका था, लेकिन पानी के ना होने की वजह से हम अब तक नमाज अदा ना कर सके थे। हमने बस्ती में पहुंचकर पानी तलाश किया। हमने पूरी बस्ती का चक्कर लगाया। इस दौरान हम चंद मंदिरों और गिरजाघरों पर पहुंचे, जिनमें आफताब परस्तों, यहूदियों और सलीब परस्तों, नसरानियों के राहिबान और पादरियों का मजमा था। कोई आफताब को पूजता, कोई आग की पूजा करता था और कोई सलीब को अपना किबला हाजात बनाए हुए था। हमने जब ये देखा तो हम सबको तअज्जुब हुआ और हम उन लोगों की कम अकली और गुमराही पर हैरत करते हुए आगे बढ़े। आखिर हम घूमते घूमते बस्ती के एक किनारे पर एक कुएं पर पहुंचे, जिस पर चंद नौजवान लड़कियां पानी एक दूसरे को भरकर पिला रही थी। इत्तफाक से शेख मुर्शद हज़रत अबू अब्दुल्ला उंदलसी की नज़र उन लड़कियों में से एक लड़की पर पड़ी, जो कि अपने खुदादाद हुस्न व जमाल में सब लड़कियों से मुमताज़ होने के साथ साथ खूबसूरत जेवर और लिबास से भी आरास्ता थी। शेख की आंखें उसकी आंखों के साथ चार होते ही हालत बदलने लगी और चेहरा बदलने लगा। इस इंतशार तबा की हालत में शेख इसके पास मौजूद लड़कियों से मुखातिब होकर कहने लगे, ये किसकी लड़की है? लड़कियों ने जवाब दिया, ये इस बस्ती के सरदार की लड़की है। शेख ने कहा, फिर इसके बाप ने इसको इतना जलील क्यों बना रखा है कि कुएं से खुद ही पानी भरती है? क्या उसका बाप इसके लिए कोई नौकर नहीं रख सकता जो इस लड़की की खिदमत करे? लड़कियों ने कहा, क्यों नहीं, मगर इसका बाप एक निहायत अकील और समझदार आदमी है। इसका मकसूद ये है कि ये लड़की अपने बाप के मालो मता खश्मो ख़दम पर तकब्बुर करते हुए कहीं अपने फितरी अखलाक ख़राब न कर बैठे और निकाह के बाद शौहर के यहाँ जाकर उसकी खिदमत में कोई कसर ना छोड़े। हज़रत शिबली फरमाते हैं कि शेख अबू अब्दुल्ला उंदलसी उसके बाद सर झुकाकर बैठ गए और पूरे 3 दिन इसी तरह गुजर गए कि ना कुछ खाते हैं, ना पीते हैं और ना किसी से बात वगैरह करते हैं। इसी हालत में 3 दिन गुजर गए। अलबत्ता जब नमाज का वक्त आता था तो नमाज अदा करते थे। मुरीदैन और तलामिज़ा की कसीर तादाद शेख के साथ थी, लेकिन सब सख्त परेशानी में थे। कोई तदबीर नज़र नहीं आती थी। हज़रत शिबली फरमाते हैं कि तीसरे दिन ये हालत देखकर मैंने आगे कदम बढ़ाया। ताज्जुब और परेशान हाल मैंने कहा कि कुछ तो फरमाएं, क्या वजह है? शेख ने कौम की तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, मेरे अजीज़ों, मैं अपनी हालत तुमसे कब तक छुपा सकूँगा? परसों मैंने जिस लड़की को देखा है उसकी मोहब्बत मुझ पर इतनी गालिब हो चुकी है कि मेरे तमाम आज़ाओ जवारिह पर उसी का तसल्लुत है। अब ये नामुमकिन है कि मैं इस सरजमीन को छोड़ दूँ। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ए मेरे आका, आप इराक़ के पीर व मुर्शिद हैं और इल्म फ़ज़ल और ज़ुहद व इबादत में शोहरे आफाक हैं। आपके मुरीदैन की तादाद इस वक्त 12,000 है। बहुत हो चुका है। कुरान मजीद के तुफैल से हमें और इन सब को रुसवा न कीजिए। शेख ने फरमाया, मेरे अजीज़ों, मेरा और तुम्हारा फ़ैसला तकदीर खुदाबंदी से हो चुका है। मुझसे विलायत का लिबास सल्ब कर लिया गया है और मुझसे हिदायत की अलामात उठा ली गई हैं। शेख ने यह कहकर रोना शुरू कर दिया और फरमाया, ए मेरी कौम, फैसला कुदरत की तरफ से
ہو چکا ہے، اب یہ کام میرے بس کا نہیں ہے۔ حضرت شبلی فرماتے ہیں کہ ہم اس عجیب و غریب واقعے پر بڑا تعجب ہوا اور ہم نے حسرت سے رونا شروع کر دیا۔ شیخ بھی ہمارے ساتھ رو رہے تھے، یہاں تک کہ زمین آنسوؤں کے امنڈ آنے والے سیلاب سے تر ہو گئی۔ اس کے بعد ہم مجبور ہو کر اپنے وطن بغداد کی طرف لوٹے۔ لوگ ہمارے آنے کی خبر سن کر شیخ عبداللہ اندلسی کی زیارت کے لیے شہر بغداد سے باہر استقبال کے لیے آئے، اور لوگ شیخ ابو عبداللہ اندلسی کو ہمارے درمیان نہ دیکھ کر سبب دریافت کیا کہ شیخ صاحب کیوں نہیں آئے، وہ کہاں ہیں۔ ہم نے سارا واقعہ لوگوں کو بتا دیا۔ واقعہ سن کر لوگوں میں کوہرام مچ گیا۔ شیخ ابو عبداللہ اندلسی کے مریدوں میں سے جماعت کی کثیر تعداد اسی غم و حسرت میں اسی وقت عالم آخرت کو سدھار گئے، اور باقی لوگ گڑ گڑا کر خدائے بے نیاز کی بارگاہ میں دعائیں کرنے لگے، اے مقلب القلوب، ہمارے شیخ کو ہدایت دے اور پھر اپنے مرتبے پر لوٹا دے۔ شیخ کے جانے کے بعد بغداد کی تمام خانقاہیں بند ہو گئیں، اور 1 سال تک اسی غم و افسوس میں شیخ کے فراق میں لوٹتے رہے۔ خبریں تو لیں کہ کہاں ہیں، کس حال میں ہیں۔ چنانچہ ہماری جماعت نے شیخ کی طرف سفر کیا اور گاؤں میں پہنچ کر وہاں کے لوگوں سے شیخ کا حال دریافت کیا، تو گاؤں والوں نے بتایا کہ وہ تو جنگل میں سور چرا رہے ہیں۔ ہم نے کہا خدا کی پناہ، یہ کیا ہو گیا ہے؟ گاؤں والوں نے بتایا کہ شیخ نے سردار کی لڑکی سے منگنی کرنا چاہی، تو اس کے باپ نے اس شرط پر منظور کیا کہ وہ جنگل میں سور چرایا کرے گا۔ شیخ نے ہاں کر دی، چنانچہ شیخ سور چرانے کی خدمت پر مامور ہے۔ ہم یہ سن کر ہکا بکا ہو گئے اور غم سے ہمارے کلیجے پھٹنے لگے، آنکھوں سے بے ساختہ آنسوؤں کا طوفان امڈنے لگا۔ بمشکل ہم اپنے دل تھام کر اس جنگل میں پہنچے جہاں شیخ سور چرا رہے تھے۔ ہم نے دیکھا کہ شیخ پر نصارہ کی ٹوپی ہے اور کمر میں زنار باندھی ہوئی ہے، اور اس لاٹھی پر ٹیک لگائے ہوئے خنزیروں کے سامنے کھڑے ہیں، جس لاٹھی سے وعظ و خطبہ کے وقت سہارا لیا کرتے تھے۔ شیخ کی اس حالت نے ہمارے زخموں پر نمک پاشی کا کام کیا۔ شیخ نے ہمیں اپنی طرف آتا دیکھ کر اپنا سر جھکا لیا۔ ہم نے قریب پہنچ کر السلام علیکم کہا۔ شیخ نے دبی ہوئی آواز میں وعلیکم السلام کہا۔ حضرت شبلی نے فرمایا، اے شیخ، اس علم و فضل اور حدیث و تفسیر کے ہوتے ہوئے بھی آج آپ کا یہ حال ہے؟ شیخ اندلسی نے فرمایا، میرے بھائیو، یہ میں نے اپنے اختیار سے نہیں کیا، میرے مولا نے مجھے جیسا چاہا ویسا ہی کر دیا، اور اس قدر مقرب بنانے کے بعد جب چاہا مجھے اپنے دروازے سے دور پھینک دیا، اور اس کے فیصلے کو کون ٹال سکتا ہے؟ اے میرے عزیزو، خدائے بے نیاز کے قہر و غضب سے ڈرو اور اپنے علم و فضل پر مغرور نہ ہو۔ اس کے بعد شیخ نے آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہا، اے میرے مولا، میرا گمان تیرے بارے میں تو ایسا نہ تھا کہ تو مجھے ذلیل و خوار کر کے اپنے در سے نکال دے گا۔ اور یہ کہہ کر خدا سے استغاثہ کرنا اور رونا شروع کر دیا۔ شیخ نے آواز دے کر کہا، اے شبلی، اپنے غیر کو دیکھ کر عبرت حاصل کرو، یعنی نیک بخت وہ ہے جو دوسروں کی نصیحت کرے۔ حضرت شبلی نے نہایت دردناک لہجہ میں کہا، اے پروردگار، ہم تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں اور تجھ ہی سے استغاثہ کرتے ہیں، ہر کام میں ہم تجھ ہی پر، ہم سے اس مصیبت کو دور فرما دے، اس مصیبت کو تیرے سوا کوئی اور دور کرنے والا نہیں۔ خنزیر ان کا رونا، ان کی دردناک آواز سنتے ہی سب کے سب وہیں جمع ہو گئے، اور زمین پر مرغے بسمل کی طرح لوٹنا، تڑپنا اور چلانا شروع ہو گئے۔ چنانچہ یہ میدان حشر کا نمونہ بن گیا۔ ادھر شیخ حسرت کے عالم میں زار و قطار رو رہے تھے۔